बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान रमज़ान में आपका मेज़बान सलीम सातियानी, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखने वाले वो तमाम नाज़रीन जो इस वक्त खूबसूरत ट्रांसमिशन ईमान रमज़ान को देख रहे हैं, उन्हें दिल की गहराई से खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे माँ के हवाले से। आज मैं आपका ये सारा प्रोग्राम जो है अपनी माँ के नाम डेडिकेट करना चाहता हूँ, और वो जिनकी माँ ही नहीं है उनके नाम पे ये प्रोग्राम डेडिकेट करना चाहता हूँ। आज मेरी माँ इस दुनिया में नहीं है, मुझे बहुत याद आती है माँ। मैं जिस तरीके से इस सफ़र में जारी व सारी लेकर जा रहा हूँ माँ, तेरे बगैर मुझे बहुत अधूरा सा लगता है, और मैं बस आगे चल रहा हूँ, जिस तरीके से भी चल रहा हूँ, सब्र कर रहा हूँ, और तेरे वो बताए हुए अल्फाज उस पर अभी तक अमल कर रहा हूँ और आगे बढ़ता जा रहा हूँ, और वो काम कर रहा हूँ जो तेरी रूह को तस्कीन दे। माँ एक हसीन एहसास का नाम है, जिसका बच्चा उसे उसकी शबी से नहीं बल्कि उसकी खुशबू और उसके लम्स से उसे पहचानता है। माँ एक दुआ है जो हमेशा उसके सर पर तनी रहती है, और जिसकी माँ मौजूद नहीं है, जिसकी माँ नहीं है, वो खुशियों के अंदर उसके अंदर उदासी जन्म लेती है। और माँ के हवाले से मैं कहूँगा कि माँ मेरी जाते जाते मुझे वो हकीकत बतला गई कि अगर तुम्हें मोहब्बत करनी है, तुम्हें प्यार करना है, तो मुझसे नहीं बल्कि उस रब से प्यार करो कि जिसने तुझे मुझे दिया और मुझे तुमको दिया। माँ मेरी आज इस दुनिया में नहीं है, लेकिन माँ मुझे बहुत याद आती है। और कहते हैं कि ज़िंदगानी के सफ़र में गर्दिशों की धूप में, ज़िंदगानी के सफ़र में गर्दिशों की धूप में जब कोई साया नहीं मिलता, बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ। आज हम माँ के मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे, और मेरे साथ मेरी को होस्ट है आयशा खान। अस्सलाम वालेकुम सलीम भाई, क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आयशा खान, और उम्मीद है आप लोगों का रमज़ान बहुत अच्छी तरह गुजरा होगा, और ताख रातों में भी आज की बड़ी रात अभी माशाल्लाह हमारे पास है। तो अभी भी जिन लोगों को मौका नहीं मिल सका बाकी ताख रातों में अल्लाह से बात करने का, तो अभी भी ये मौका है, इसे ना गंवाएं और आज रात अल्लाह से ज़रूर रुजू करें। जैसा कि अब रमज़ान का अख्ताम है तो दिल पे वाकई काफ़ी बोझ है। इसके साथ ही आज का टॉपिक भी ऐसा है कि ना चाहते हुए भी एक उदासी सी है जिनके पास उनकी माँ नहीं है। इस बारे में हम बात करेंगे, और इस हवाले से में कुछ शेर दो चार हैं जो मैं सुनाना चाहूँगी कि वो मेरी बदसलूकी पे भी मुझे दुआ देती थी, आगोश में मुझे लेके सब गम भुला देती थी। यूँ लगता है जैसे जन्नत से आ रही है खुशबू जब वो मुझे अपने पल्लू से हवा देती थी। मैं अगर करूं अनजाने में कोई गलती, मेरी माँ उस पर भी मुस्कुरा देती थी। क्या खूब बनाया है रब ने रिश्ता माँ का, वीरान घर को भी जन्नत बना देती थी। माँ के बाद मेरा कौन सहारा है, यही सोच मुझे कभी कभी रुला देती थी। तो इसके साथ ही हमारे साथ बहुत अच्छे नात ख़ां हैं, दीगर मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, तो सलीम मैं चाह रही थी कि आप तारुफ बिल्कुल। करें। नाज़रीन, आप हमारी इस ट्रांसमिशन को देख रहे हो, और ये हमारी ईमान रमज़ान ट्रांसमिशन रमज़ान की आखिरी ट्रांसमिशन है, और मैं दिल की गहराइयों से उन तमाम व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें बड़ा लाइक किया, बड़ा मैसेजेस के ज़रिए, बड़े टेलीफोन के ज़रिए हमारी इस ट्रांसमिशन को पसंद किया, और इंशाल्लाह इसी तरह की ट्रांसमिशन हम आपके सामने लेकर आते रहेंगे। तो मैं अपने तमाम चैनल के इस प्लेटफॉर्म से मेरे तमाम ओनर्स, मेरे सीईओ, मेरे जितने भी स्टाफ्स मेंबर थे, चाहे वो प्यून से लेकर एक एक बंदे जिसने जो है सेटेलाइट से लेकर कैमरामैन तक, डीओपी तक, हर बंदा जो है जिसने मेरे साथ ताउन किया, मैं बार बार उनके नाम हमेशा पुकारता भी रहा हूँ। तो मेरी पूरी टीम है जिसने इस ट्रांसमिशन के अंदर बिलखुसूस साहिल साहब, रमीज़ साहब, जाहिद साहब, और फैज़ान साहब, अदनान साहब, फरहान साहब, और इन सब ने, हमारे मजीद साहब, तकरीबन सारे लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से हमारी इस ट्रांसमिशन को चलाया। आयशा हमारे साथ थी, रिमशा हमारे साथ थी, मरियम हमारे साथ थी, और हमारे बहुत सारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान भी हमारे साथ साथ थे, उलमा कराम, सना ख़ां मेहमान, ये तमाम शख्सियात हमारे इस प्रोग्राम की जीनत बने। और हमने कोशिश की कि इस प्रोग्राम से वो मैसेज कन्वे करे और वो मैसेज समझाने की कोशिश करे कि जो इस वक्त हमारे मुल्क की और जिस तरह दीन की बात हो रही है, जैसे यूट्यूब के ऊपर आप सब देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जिसको हम एक्सपोज करते हुए देखते हैं कि बहुत सारी नेगेटिव की तरफ भी जाती है। तो हमारे जो उलमा कराम हैं
یہ ہمیں ایسٹس کی حیثیت سے ہمیں جو سمجھاتے جو دین سکھاتے وہ دین سکھانے کی باتیں ہم نے اس چینل کے پلیٹ فارم سے کی، تو آپ نے ہمیں پسند کیا، ہم آپ کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے. اور آج کے اس پروگرام میں ہم ماں کے حوالے سے گفتگو کریں گے. سب سے پہلے میں اپنے معزز مہمانوں کا تعارف آپ کے سامنے پیش کروں. ایک مرتبہ پھر میری اس پوری ٹیم کو بہت بہت میں شکریہ ادا کروں گا اس کا. میرے ساتھ تشریف فرما ملکی عوامی معاشی مسائل کے اوپر بڑا کھل کر بات کرتے ہیں. میرے کئی پروگرام کے اندر مہمان کی حیثیت سے مدعو ہو چکے ہیں اور بہت زبردست انداز میں پاکستان کے حوالے سے، معاشی حوالے سے اور بزنس کے حوالے سے، عوامی حوالے سے بہت زبردست تجزیہ کرتے. اور مختلف چینلوں کے اوپر آپ انہیں دیکھ رہے اور رمضان ٹرانسمیشن کے اندر آپ مختلف چینلوں پہ دیکھ رہے اور دین کی باتیں بھی کر رہے ہیں. تو ندیم مولوی صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما. ہم آج کے اس پروگرام میں انہیں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ندیم صاحب؟ ٹھیک ہے. اللہ کا شکر ہے، آپ نے بڑے اچھے باتیں کی ہیں اپنے تمام رمضان ٹرانسمیشن کے دوران. اور یہی بات ہے کہ ہمیں دین اور دنیا دونوں سمجھنا ہے، کیونکہ ہمارا دین ایک مکمل گائیڈ لائن ہے زندگی کے. ہم آج آپ نے بڑا اچھا موضوع رکھا ہے ماں، مگر مختلف قسم کی مائیں ہوتی ہیں. ایک وہ ماں ہے جس کا اکثر آپ ساری دنیا ذکر کرتے ہیں، جو گھر کو بھی بناتی ہے اور پورے ملک کو بناتی ہے. وہ نیپولین نے کہا تھا نا کہ give me a good mother and I'll give you a good nation. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ملک اچھا ہو تو اپنے ملک کی ماؤں کو مضبوط کریں، اور اگر اچھی مائیں ہوں گی تو ظاہر ہے پھر اولاد بھی اچھے ہوں گے، اور وہی اولاد بڑے ہو کے لیڈر بنتے ہیں. کیونکہ دیکھیں جو آج ہم لیڈروں کی بات کرتے ہیں، جو بھی اچھے لیڈر ہیں تو ان کی تعریف ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ان کی تربیت اچھی ہوئی. ہمارے یہاں کیا ہے کہ تعلیم اور تربیت اب دو مختلف چیزیں ہو گئی ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں بچہ پیدا ہوتے ہی کہ تعلیمی اداروں کے طرف بھیج دیں، اور ہمارے بچے کیا کرتے ہیں جی، بیچارے شروع سے ہی ABC کے چکر میں بیچارے پھنس جاتے ہیں. جبکہ جاپان کے اندر 7 سال کی عمر تک وہ صرف تربیت دے رہے ہوتے ہیں، ان کا کوئی ABC سے تعلق نہیں ہوتا، کوئی تعلیم کے بارے میں. وہ کہتے ہیں جب تربیت آئے گی پھر اس کے بعد ہم تعلیم کی طرف آئیں گے. تو اب آج جیسے کہ رمضان ابھی ختم ہو رہا ہے، ہم نے بہت سے پروگرامز دیکھے ہیں، رمضانوں سے بہت اچھی باتیں بھی ہم نے سیکھی ہیں. کیونکہ رمضان جو ہے صرف بھوکا رہنے کا نام نہیں ہے. رمضان کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو تبدیل کر دیں اس مہینے میں. اسی طرح دیکھیں ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے وقتاً بوقتاً ہمیں اپنی دین کو یاد دلایا. یعنی رمضان لے لیں، پھر آپ کا حج کا آ جائے گا، حج کے بعد آپ قربانی کی بات کریں، پھر جیسے ہی قربانی کی ہم بات کرتے آگے امام حسین کی قربانی آ جاتی ہے. یعنی کہ خوشی غم ہر چیز. اپنے معزز مہمانوں کا انٹروڈکشن کرا کے پھر آپ کی طرف گفتگو کی طرف بڑھتے ہیں. میرے ساتھ ہمارے بہت ہی پیارے اور ہمیں دین کی باتیں سمجھانے والے، دین کی باتیں سکھانے والے، ہمارے کئی پروگرام کی زینت بنے پچھلے سالوں کے اندر بھی رمضان ٹرانسمیشن کے اندر ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا. آج ہمارے ساتھ موجود ہے. ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آپ ہمارے اس رمضان ٹرانسمیشن کے اندر ہمارے ایک مہمان کی حیثیت سے بلکہ میزبان کی حیثیت سے ہمیں جوڑتے رہے اور ہمیں سکھاتے رہے، ہمیں سمجھاتے رہے. اور ماشاءاللہ مختلف نجی چینلوں کے اوپر بھی آپ انہیں ناظرین دیکھ رہے ہیں، اور ریحان فاؤنڈیشن کے CEO بھی ہیں ہمارے، اور بہت گہرائی سے جو ہے جس موضوع کے اوپر بات کرتے ہیں بڑی گہرائی کے ساتھ بات کرتے ہیں. محسن الزمان نعیمی صاحب آج اپنے اس پروگرام میں ہمیں دل کی گہرائی سے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام خیر سے آپ. السلام علیکم. کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہمارے ثنا خواہ ہیں ماشاءاللہ، نعت گو شاعر ہیں ماشاءاللہ، اور بہت پیارا کلام انہوں نے لکھا بھی ہے اور خود پڑھتے بھی بہت اچھے طریقے سے. آج ان کا گیٹ اپ بھی دیکھیں گے عائشہ، تو ماشاءاللہ پورے اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا انداز دیا، اور ڈوب کے جو ہے شاعری کرتے اور ڈوب کے نعت خوانی کرتے. وہی جامی صاحب انہیں آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. اور ہمارے ایک اور ثنا خواہ سیدوں کی تو ہم دل کی گہرائیوں سے عزت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو ان کو مرتبہ دیا ہے، جو ان کو عزت دی ہے، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی ان کی عزت ہمارے اس پروگرام کی جو یہ زینت بنے. ہمارے سیدوں کے اس ماں والے ٹاپک کے اوپر ہمارے ساتھ یہ ہمارے مہمان ہیں، تو انشاءاللہ برکتیں ویسے ہی ہو جائیں گے. سید ذات جہاں بھی جمع ہوتے ہیں
تو اللہ تعالیٰ برکت وسیع ڈالے. سید اورنگزیب رضوی صاحب, انہیں آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. اور عائشہ آپ میں بتاتی ہوں, میں جاتی ہوں ہمارے سیگمنٹ کی طرف جو ہے کچن سیگمنٹ, اور ہماری پیاری سی رمشا موجود ہیں. آج مریم ایبسنٹ ہے, ان کی چھٹی لگ گئی ہے آج, بس بتا دیا میں نے. السلام علیکم رمشا. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. بہوٹی, آپ کیسی ہیں؟ اب بتائیں, آپ نے جلدی جلدی سے کچھ پکانا بھی شروع کر دیا. آج میں بہت ڈفرینٹ ریسیپی لائی ہوں, عربک پلاؤ. اچھا, عربک پلاؤ, اس کے ساتھ میں بنا رہی ہوں اسٹرابیری اوریو کسٹرڈ. عربک پلاؤ جو ہے بہت ڈرائی فروٹس کے ساتھ بنتا ہے. یہاں میں نے ریزنز مطلب کشمش اور کاجو بھی یہاں فرائی کیے ہیں. بہت اچھی اور یہ یونیک ریسیپی ہے. اور اس میں کیا انگریڈینٹس ہے بتا. اس میں انگریڈینٹس یہ ہیں کہ سب سے پہلے تو ہم نے ڈرائی فروٹس فرائی کرنے ہیں, جو کہ کشمش اور کاجو جو ہیں, یہ 2 مین ڈرائی فروٹس ہیں جو عربک پلاؤ میں جاتے ہیں. تو یہ فرائی کر کے اب میں یہاں کشمش کی ایک ٹپ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو بچے ہیں جن کا وزن نہیں بڑھتا اور جو بہت ویک سے کمزور سے ہیں, جیسے میری بیٹی ہے, تو ایک یہ ٹپ ہے کہ دودھ میں رات کو 1 کپ میں 4 سے 5 کشمش جو ہے آپ بچوں کو دیں گے تو اس سے ویٹ بہت اچھے سے اور 1 مہینے کے اندر جلدی بڑھنے لگتا ہے. لیکن آپ تو 2-3 دفعہ تو نہیں لے رہی. نہیں بالکل بھی نہیں, بچوں کے لیے یہ بہت فائدے مند ہے. اور پھر میں نے آئل لیا ہے 1/2 کپ, اس میں میں نے پیاز کو سوٹے کیا ہے, گرم مسالے ایڈ کیے ہیں. آپ آپشنل ہے, آپ کوئی بھی گرم مسالہ ایڈ کیے. عربک پلاؤ کا جو مین جو خوشبو ہے وہ گرم مسالوں کی آتی ہے. ہری مرچی ہو گئی, ہلدی ہو گئی, یہ کچھ بھی عربک پلاؤ میں نہیں ڈلتا. پیاز میں نے فرائی کر کے گرم مسالے ایڈ کیے ہیں. دین میں نے جنجر گارلک پیسٹ ڈال کے اس میں چکن ایڈ کیا ہے. چکن میں اب یہ یخنی میں نہیں, ہڈی والی. اب یہ کوک ہوگا, دین اس میں رائس ایڈ کروں گی, اوپر سے ڈرائی فروٹس کے ساتھ گارنش کروں گی. اور کیرٹس ہوتے ہیں اس کو آپ بالکل باریک سوٹے کر لیں, کٹ کر کے اس کو سوٹے کریں, دین اوپر سے آپ اس کو اسپریڈ کر دیں. چاہیں تو آپ بوائلڈ ایگز بھی ساتھ. تھوڑی دیر کے بعد بتاؤں گی, پوچھوں گی کہ میٹھا کیسے بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, چلیں پروگرام کا آغاز سید اورنگزیب رضوی صاحب سے درخواست کریں گے کہ کون سا کلام پیش کر رہے ہیں. ماشاءاللہ جی. بے مایا تیری محفل میں چلا آیا ہوں, تیری محفل چلا آیا ہوں. آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین, آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین. آج میں عرش کا ہم پایا ہوں, آج میں عرش کا ہم پایا ہوں, تیری محفل میں چلا آیا ہوں. جب بھی میں عرض مدینہ پہ چلا, جب بھی میں عرض مدینہ پہ چلا, دل ہی دل میں بہت اترایا ہوں, تیری محفل میں چلا
आया हूँ चंद पल मैं तेरी गुर्बत में कटे चंद पल जो तेरी गुर्बत में कटे जैसे एक उम्र गुजाराया हूँ तेरी महफिल में चला आया हूँ और ये कहीं खामिए ईमान ही न हो ये कहीं खामिए ईमान ही न हो मैं मदीने से पलट आया हूँ मैं मदीने से पलट आया हूँ मैं कि बेवक़्त हो बेमाया हूँ तेरी महफिल में चला आया हूँ शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो हमारे साथ मुफ्ती मोहसिन साहब तशरीफ़ रखते हैं और इनकी गुफ्तगू इतनी सहर अंगेज़ होती है। पूरे रमज़ान हमने उससे लुत्फ़ उठाया उनकी गुफ्तगू से, और उम्मीद करते हैं हमारे नाज़रीन जो देखते थे वो भी उनकी सहर अंगेज़ गुफ्तगू में जो है वो उसमें शामिल हो जाते होंगे। तो आज का जो टॉपिक है माँ का जो लफ्ज़ है या उसकी जो शख्सियत है वो इतनी उसमें गहराई है, इतनी कोई बातें हैं कि एक प्रोग्राम में तो हम उस बारे में हम ये समझ लें माँ का जिक्र करेंगे। टॉपिक नहीं है, जिक्र है। तो मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं आपसे जानना चाह रही थी कि जैसे कि पहले भी मेरे दिल में एक सवाल था कि माँ की अहमियत के बारे में तो इतनी अहादीस हैं, कुरान में इतनी चीज़ें जिक्र किया गया है, वाक़यात हैं, माँ की बद्दुआ क्या वाकई लगती है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद व बिल वालिदैनि इहसानन आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौत की आगोश में थक कर सो जाती है माँ। मौत की आगोश में थक कर सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर सुकून पाती है माँ। बेशक माँ जो लफ्ज़ है ना, और जिसे अम्मी कह लें, माँ कह लें या मम्मी कह लें, जिसे देखिए अल्लाह ताला ने इतना अनमोल रिश्ता बनाया है माँ और बाप का कि तमाम रिश्ते कहीं ना कहीं से आपको मैसर आ जाते हैं, लेकिन माँ और बाप का रिश्ता कहीं नहीं मिलता। और बिलखुसूस माँ का मकाम, पहले आपके सवाल का जवाब, बिल्कुल भी नहीं माँ की बद्दुआ लगती। सुभान अल्लाह। चाहे माँ कितना ही बच्चे को कोसे दे दे, चाहे माँ कितना ही बच्चे के लिए कुछ भी कह दे, अल्लाह माँ की बद्दुआ कबूल नहीं करता। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने वो सिफत माँ वाली ना, वो अल्लाह ने खुद अपनी सिफत दी है। क्यों? सुभान अल्लाह। क्यों? अल्लाह ताला फरमाता है एक माँ जितना अपने बच्चे से प्यार करती है ना, मैं 70 गुना ज्यादा उससे प्यार करता हूँ। सुभान तो 70 माएँ जितना प्यार करेंगी, मेरा रब उस बंदे से इतना प्यार करता है। और माँ कितना प्यार करती है, आइए बताता हूँ। माँ इतना प्यार करती है, इतना प्यार करती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, गौर से सुनिएगा इस बात जी। अल्लाह के रसूल के सहाबी, उनका नाम है अलकामा। क्या नाम है? अलकामा। अलकामा। आखिरी वक्त है,
दुनिया से जा रहे हैं। साहबी रसूल कौन? हुजूर को देखा, कलमा पढ़ा, ईमान लाए, जन्नती, सुभान अल्लाह। अल्लाह उनसे राजी, वो अल्लाह से राजी। लेकिन आखिरी वक्त था, माँ घर पे नहीं है, कलमा साहबा कराम पढ़ा रहे हैं, कलमा नहीं पढ़ पा रहे। कौन? साहबी रसूल। हजरत बिलाल हुजूर के पास आए, अर्ज की या रसूलल्लाह, सहाबी रसूल हैं, आका कलमा नहीं पढ़ पा रहे। हुजूर ने फरमाया जाओ घर के मामला देखो। देखा माँ नाराज है। वो माँ जिसे मालूम है क्या कि मेरे बच्चे को कब भूख लगी है, कब प्यास लगी। यानी जब तुम रोते हो ना बचपन में, पड़ोसी आके नहीं समझता कि इसको दूध की प्यास है या पानी की प्यास है। माँ जानती है कि उसको अभी क्या भूख लगी है, प्यास लगी है। कभी कभी जब तुम रात में डरते हो तो जब कहते हो कि मेरी मुद्दत से, बड़ी मुद्दत से मेरी माँ सोई नहीं, क्यों? मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। सुभान अल्लाह। जरा आप गौर कीजिए कि अपनी माँ को जब आप देखते हैं ना और कहते हैं अम्मी मुझे डर लग रहा है, वो आगोश में जब ले लेती है, चाहे सामने कितनी भी बड़ी बड़ी सी मुश्किलात हो, चाहे सामने कितने बड़े मामलात हो, लेकिन वो आगोश तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम बंद किले के अंदर आ गए। ये माँ का मर्तबा। अब मैं बता रहा हूँ कि हज़रत अलक़मा साहबी रसूल जब घर में देखा, क्या देखा? ये माँ नाराज। हुजूर ने फरमाया जाओ उनसे कहो कि रसूलुल्लाह कहते हैं माफ़ फरमा दो। हुजूर का पैगाम पहुंचा। हुजूर ने फरमाया अगर अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं माफ़ कर दूंगा, लेकिन दिल में बहुत बहुत जो है ना वो आज से इसने ज्यादती की, अल्लाह अकबर, इसने मेरी एक नाफरमानी की है। हुजूर खुद तशरीफ लिया, आकर फरमाया, मैं आपको हदीस बयान कर रहा हूँ, आकर फरमाया साहबा कराम लकड़ियां जमा करो। जब लकड़ियां जमा कर दी, हुजूर ने फरमाया आग लगाओ। आग लगा दी गई। जब माँ ने देखा कि ये कर क्या रहे, फरमाया या रसूल आप क्या कर रहे हैं? फरमाया तेरे बेटे को डालेंगे क्योंकि तूने माफ नहीं किया ना, आखिरत में तो जलना ही है, हम दुनिया में तुझे दिखाएंगे ये इसकी तबीयत क्या होती है। माँ तो माँ है ना। माँ ने क्या किया? माँ ने कहा ये नहीं करना, भले इसने मेरी बात नहीं मानी, भले इसने मेरा दिल दुखाया, लेकिन है तो मेरा बेटा, है तो मेरा लखती जिगर, है तो मेरा प्यारा। अब रब देखे, रब दिखा रहे तेरी माँ का मुकाम देख, तू बेशक साहबी रसूल है, रसूलुल्लाह की निस्बत से तेरा मुकाम आला है, लेकिन अल्लाह के रसूल ने माँ का क्या मुकाम दिया? फरमाया जब तक माँ माफ नहीं पड़ेगी कलमा भी नसीब नहीं होगा। ये मेरे नबी की निस्बत है। खुदा की कसम, जब माँ ने माफ किया कि मैं माफ करती हूँ, तब कलमा पड़ा, जान कफे से पास हुई। मालूम क्या चला? ये माँ इतनी अनमोल नेमत है, इतनी अनमोल नेमत है कि आप इसका अंदाजा नहीं लगा सकते कि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने माँ के बारे में क्या सवालात किए। मैं मुख्तसर आपको बताऊंगा, मेहमान बहुत हैं, कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा कराम आए और हुजूर से अर्ज किया, हमने ना काबा, मक्का फतह हो गया है, आका ये बताइए अब हम काबे को चूमने नजर मानी है हमने। हुजूर ने फरमाया, बड़ा गौर से सुनिएगा, काबा कौन? जो अल्लाह का पहला घर, जिसकी अंबिया ने तामीर फरमाई, अर्शे अजीम के नीचे है। कई अंबिया ने, सूफिया ने, औलिया ने, ताबईन की उसके तवाफ लगाए। काबे को मेरे आका अलैहिस्सलाम वहां नमाज पढ़ते पढ़ाते रहे। उस काबे की कितनी बड़ी शान, सुनिए अपनी माँ की शान। मेरे आका ने उन सहाबा कराम से फरमाया कि तुम्हारी माँ जिंदा है? फरमाया हाँ जिंदा है। फरमाया जाओ उनके कदमों को चूम लो, उनके कदमों को चूमो, अल्लाह तेरी नजर पूरी कर देगा। वो अल्लाह का घर जो काबा है, इतना बड़ा मुकाम, इतना बड़ा मर्तबा, लेकिन तेरी माँ की शान तो देख कि तू उसके कदमों को चूमने तेरी नजर पूरी हो जाती है। हम समझते हैं कि माँ के मर्तबे का क्या है, माँ की शान क्या है। फिर ये बात हदीस याद रखिएगा, मेरे आका ने क्या फरमाया? मेरे आका फरमाते हैं अगर तेरे पास माल नहीं है ना, तेरे पास कुव्वत नहीं है, तू काबे का तवाफ नहीं कर पाया, तो मुज़दलिफा का, सफा मरवा का तवाफ यानी कोई चक्कर नहीं कराया, कुछ ना कर, एक तरफ माँ को बिठा ले, एक तरफ बाप को बिठा ले, प्यार भरी निगाह से देख तो सही। उस माँ को देखेगा, अल्लाह 100 मकबूल हज सोमरे का सवाब दे दे। ये है मर्तबा माँ का। तुमने पैसे खर्च नहीं किए, तुमने माल खर्च नहीं किया, माँ को देखा, रब ने तुम्हें मकबूल हज का सवाब दे दिया और तुम्हें इसकी कदर नहीं।
तुम्हें इसकी शान की परवाह नहीं। आज आपने नहीं देखा, मैंने भी देखा, आपने भी देखा होगा, लोग नमक कम हो गया माँ को नाउजुबिल्लाह गालियां देते हैं, कुछ काम कम हो गया तो माँ को समझते हैं कि ये गुलाम। खुदा की कसम, माँ की शान अगर समझनी है ना तो मेरे नबी से सीखो। रजाई माँ आती ना, रजाई माँ दाई हलीमा भी हुजूर खड़े होकर इस्तकबाल करके अपनी मसनद पर बिठा दे। जो सगी माँ है उसका मकाम क्या होगा, उसका मर्तबा क्या होगा। कहते हैं तो आपसे भी गुफ्तगू करते हैं वो उसी हवाले से कि जो लोग अपनी माँओं को जो है दारुल अमान में छोड़ के आ जाते हैं, जो माँओं की कदर नहीं करते, ख़ासतौर पे दुनिया के और ममालिक में तो हो रहा है, लेकिन हमारे पाकिस्तान में भी ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि हमारे साथ जो मेहमान थे पीछे से तो उन्होंने भी इसी तरह का कहा कि लोग जो है ना छोड़ के आ रहे हैं और उनको कोई फिक्र ही नहीं है ना। तो उस पर गुफ्तगू करते हैं। नदीम साहब, आपकी तरफ आते हैं कि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है जो आप देख रहे हैं मुख्तलिफ निजी चैनल के ऊपर भी, आज हमने माँ का टॉपिक रखा है और हज़रत साहब भी ये बात करें, तो मैं आपको ओपन ये कहता हूँ कि जो आप कहना चाहते हैं इस हवाले से और जो नसीहत करना चाहते हैं मेरे नाज़रीन के हवाले से। देखिए इस मुल्क के हालात ऐसे क्यों हो गए, क्योंकि मैं वो माँ देख रहा हूँ जो कि मुझे नहीं देखना चाहिए था। मैं माँ उस माँ को देखता हूँ जैसे दाई हलीमा भी माँ है, पैदा नहीं किया, तरबियत। आज मैं माँओं को कहूंगा कि जब माँ बन रही है ना या माँ बन चुकी है तो माँ की अजमत को पहचानिए। वो माँ बनती है जो घर को जन्नत बनाती है, जो बच्चों की तरबियत करती है, जो मुल्क और माशरे के लिए उन बच्चों को ऐसा परवरिश करती है कि वो मुल्क की शान बन जाते हैं, वो दुनिया के लिए काम कर जाते हैं। वो माएँ हैं, वो माएँ लेके आए आप इस मुल्क में। फिर मैं देखता हूँ ये मुल्क तरक्की कैसे नहीं करते। ये जो आज आप कहते हैं ना कि जनाब ये मर्द बड़ा जालिम है, इसकी परवरिश किसने की है? जो आप कहते हैं ना ये शौहर अच्छा नहीं है, इसकी परवरिश किसने की है? इसकी तरबियत किसने की है? जब आप कहते हैं ना कि इस मर्द में माशरे में बुराइयां फैला दी है, तो इसकी तरबियत किसने की है? एक माँ ही है जो मर्द बनाती है, जो एक शौहर बनाती है, जो एक बाप बनाती है, उस बेटे की परवरिश करती है। माँ की अजमत तो बहुत बड़ी है। माँ की अजमत आप समझेंगे आप बादशाहों की बादशाह हैं, मगर वो माँ जो घरों में चीख रहे होते हैं उनके बच्चों से आप क्या तवक्को कर रहे हैं? वो माएँ जो अपने शौहरों के साथ इज्जत नहीं दे रहे होते हैं तो वो बच्चे कैसे इज्जत करना सीखेंगे? वो माएँ जो बच्चों को स्कूल में छोड़ के आती है और कहती है रहने दो सही हो जाएगा, तो वो बच्चे क्या सीखेंगे? वो पहले ही देख रहे हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हम चीख रहे हैं और हमारी माँ कह रही है थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। अगर आप 2 मिनट के लिए अपने आप को सोचें, जब आप बूढ़े हो जाते हैं आप भी बच्चे होते हैं, जब आपको छोड़ के आते हैं कहीं और आप रो रही होती हैं, तो फिर अब वो बच्चे ने सीखा आप ही से है कि ठीक है थोड़ी देर में मेरी माँ सही हो जाएगी। तो आज माँओं को ये सोचना पड़ेगा कि क्या हम सच्ची माँ बन चुके हैं? क्या हम असली माँ बन चुके हैं जिसका जिक्र हदीस में है? क्या हम वैसी माँ बन चुके हैं जिसका जिक्र हर शख्स, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, वो यही कह रहा है कि माँ चाहिए। नेपोलियन ने क्यों कहा था कि गिव मी अ गुड मदर एंड आई गिव यू अ गुड नेशन? क्यों कहा था? तो वजह यह है कि माँ परवरिश लेके आती है। हम आज बात करते हैं कि मर्द जो है वो औरतों को हुकूक नहीं देते, तो जब बचपन में आप माँ कहती है बेटा ये चीज जो है ना ये मैं अपने बेटे के लिए लाया हूं, तुम तो बेटी हो सब्र करो। क्यों? अगर आप अपनी बेटी और बेटे के दरमियान ये शुरू ही में फर्क पैदा करेंगे तो बड़े होके वो अपने आप को सुपीरियर समझने लगे। तो आज की माओ को मैं चाहता हूं कि ये बात समझ में आए, क्योंकि हर माँ कहती है तूने मेरी बात नहीं सुनी तू दोज़ख में चला जाएगा। ये वो माँ है जिसने अपनी जिंदगी के लिए सोचा। तो फिर जो माँ अपनी जिंदगी के लिए आज सोच रही है तो कल क्यों तवक्को करती है अपनी औलाद से? आज आप अपनी औलाद के लिए सोचे, अपने घर को बनाने के लिए सोचे। घर जब बनेगा, जब आप उस घर की रानी होंगी, तो फिर आपके बच्चे शहजादे होंगे, आपका शौहर बादशाह होगा। मगर जहां आपने शौहर को गुलाम बना लिया, बच्चों के ऊपर आप ये कहते हैं कि जनाब मैं इसकी कल के लिए आज जुल्म कर रही हूं। नहीं जनाब, आज अच्छा कर दें
कल खुद अच्छा हो जाएगा। कल अल्लाह के हाथ में, आज आपके हाथ में। आज आप बच्चों के साथ मोहब्बत से पेश आए। तालीम सिर्फ ABCD का नाम नहीं है, अंग्रेजी स्कूलों के अंदर डालने का नाम नहीं है। जापान में अंग्रेजी नहीं सिखाते हैं, जापान में जापानी सिखाते हैं, ईरान में ईरानी सिखाते हैं। मगर क्या है, इन दोनों मुल्कों के बच्चों को आप देखिएगा और माओ को देखिएगा, वो कहते हैं पहली परवरिश, पहला स्कूल जो है वो माँ की गोद है। माँ की गोद ही तालीम देती है पहली, और मोहब्बत से। 7 साल में कहते हैं कि जी बच्चा बादशाह होता है, उसकी हर बात सुनो। 7 साल के बाद जब उसमें अक्ल और शऊर आ रही होती है, फिर कहा जाता है कि जनाब अब आप बच्चे को परवरिश के साथ साथ, तरबियत के साथ साथ तालीम दें। बिल्कुल हजरत, आपने बड़ी बिल्कुल गहराई की बात की। एक दूसरे पहलू से भी बात की है हमारे साथ नदीम मौलवी साहब ने, तो ये भी एक नजरिया है सोचने का। जी सर, सब चीज़ें हम एक क्या कहते हैं, माँ का जो रुतबा भी है और माँ का जो किरदार भी है, उसके ऊपर नदीम साहब ने बड़ी गहराई की बात की है। जामी साहब मेरे साथ मौजूद है। वही जामी साहब, कौन सा कलाम पेश कर रहे हैं आप? एक कलाम मुजफ्फर वारसी माशाल्लाह अलैहिर्रहमान के चंद शेर पेश कर रहा हूँ। दुरूद शरीफ का नज़ाना पेश कर लीजिए, पढ़ें। सल्ले अला नबी ये ना सल्ले अला मोहम्मद या रहमतल लिल आलमीन या रहमतल लिल आलमीन या रहमतल लिल आलमीन इल्हाम जामा है तेरा कुरान अमामा है तेरा मिंबर तेरा अर्शे बरी या रहमतल लिल आलमीन तेरी खामोशी भी अज़ा नींदे भी तेरी रत जगे तेरी हयात पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे खैरुल बशर रुतबा तेरा आवाज़ हक खुतबा तेरा आफाक तेरे सामईन या रहमतल लिल आलमीन फिर गुदड़ियों को लाल दे जा पत्थरों पे डाल दे हावी हो मुस्तकबिल पे हम माजी सा हमको हाल दे दावा है तेरी चाह का इस उम्मते गुमराह का तेरे सिवा कोई नहीं
رحمة للعالمين یا رحمة للعالمین یا رحمة للعالمین. جزاکم اللہ. حضرت آپ کی طرف آتا ہوں کہ جس طریقے سے میں نے جو سوال کیا کہ لوگ جس طریقے سے دارالامان میں ماؤں کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاد رکھیے گا ہر عمل کا ایک رد عمل اللہ تعالیٰ دنیا میں دکھا دیتا ہے. حدیث پاک میں میرے آقا نے فرمایا کہ کوئی بھی گناہ لازم نہیں ہے کہ اس کا مقافات عمل دنیا میں ہو. یہ لازمی سماعت فرما لیجیے گا کہ کوئی بھی عمل ایسا نہیں جو گناہ انسان کرتا ہے کہ اس کا مقافات عمل یعنی اللہ عذاب دنیا میں ہی دے، بلکہ یاد رکھیے گا جب اللہ تعالیٰ حساب و کتاب فرمائے گا اصل عذاب تو آپ کو یوم آخرت میں ہے. لیکن حضور نے فرمایا، کیا فرمایا کہ والدین کے ساتھ زیادتی کرنے والا جب تک دنیا میں اس پر عذاب یا اس پر عذاب جسے کہتے ہیں، عذاب تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ عذاب سے مراد جو اس کی مشکلات، جو اس کی پریشانیاں اس کے والدین کو جو اس نے پہنچائی ہیں، اللہ انہی مشکلات اور ان تکالیف میں اس کو پہنچائے گا دنیا کے اندر. معلوم کیا چلا کہ اب اگر آپ والدین کے ساتھ ایسا عمل کر رہے ہیں، کیسا عمل کر رہے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے واضح فرما دیا کہ بہت سارے گناہ ایسے ہیں جن کا آخرت میں آپ کو حساب کتاب دینا ہے. لیکن والدین کی نافرمانی ایسی ہے کہ صرف آخرت میں گناہ کا عذاب نہیں ملے گا بلکہ دنیا کے اندر بھی آپ نے اس کی سزا بھگتنی ہوگی. اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ آپ چھوڑ کے جا رہے ہو اور بڑے بدنصیب ہیں، اس کو کہتے ہیں نصیب، بڑے بدنصیب ہیں. کیوں؟ حضور نے فرمایا تمہارے ماں اور باپ تمہارے لیے جنت اور دوزخ ہے. اگر ان کی خدمت کر لو تو جنت پا لو. یہ طاہر بیٹھے ہیں، ان کے اپنے والد کی کتنی خدمت کی میدان، اور جن کی کہتے ہیں اگر ان کی خدمت کر لو جنت پا لو اور ان کی نافرمانی کر لو تو دوزخ پا لو. تو معلوم کیا چلا کہ جب آپ ان کی اطاعت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو بدلتا ہے. بدلتا کیسے یہ سمجھیے کہ حضرت تدبیر کی بات کر رہے تھے نا. آپ نے بابا فرید کا نام سنا ہے؟ بابا فرید گنج شکر گنج بخش. یہ جو یہ شکر لفظ کے یہ ان کا لقب کیسے بنا؟ تربیت کی بات نہیں. ماں نے فرمایا بیٹا فرید نماز پڑھ لو اللہ تمہیں شکر دے گا. اچھا کیا دے گا؟ خود جانماز بچھاتی، جانماز کے نیچے چینی کا پیالہ رکھتی اور چینی کا پیالہ رکھ کر دعا کرتی اللہ میرے بچے پیدا ہے. ایک دن کیا ہوا، وہ جب جانماز اٹھاتے نماز پہ شکر مل جاتی، ہو اللہ تعالیٰ مجھے چینی عطا فرما. ایک دن جانماز تو تھی مگر ماں نہیں تھی. نماز تو تھی لیکن ماں نہیں تھی. ماں نے جانا تھا سودا صرف لینے، اذان ہو گئی. اللہ سے التجا کی مولا بندہ بھی تیرا ہے، نماز بھی تیری ہے اور جانماز بھی تیری. اگر آج تو نے اس پہ کرم نہ کیا نا تو یہ پھر سجدہ نہیں کرے. یہ میری اولاد ہے اللہ، میں اپنے بچے کو رسوا ہوتے نہیں دیکھ سکتا. یہ کہنا تھا آج گھر میں داخل ہوئی، خدا کی قسم داخل ہو کر صرف یہ پوچھا بیٹا نماز پڑھی تھی؟ تو خوش ہو کے کہا بابا فرید نے. کون بابا فرید؟ پاک پتن والے. اتنا بڑا رتبہ ایسے نہ ملا. کہا ماں نماز تو پڑھی تھی. ماں نے قدم آگے بڑھا ہے، 2 قدم آگے بڑھی. ماں پوچھو گی نہیں آج کی چینی کیسی تھی؟ کہا ماں نے دیکھا کیا چینی ملی تھی؟ فرمایا ماں آج جو چینی ملی تھی نا اس کا ذائقہ کبھی نہ بھول سکتا. معلوم کیا چلا، یہ ماں کی دعا تھی، یہ ماں کی تربیت ہوتی تھی. جب اب میری بات غور سے سنیے گا، جب وہ ماں اپنے بچے کو نماز پڑھانے کے لیے چینی دے سکتی ہے، آج کی ماں چاکلیٹ نہیں دے سکتی کہ جاؤ بیٹا نماز پڑھ لو. ہم چاکلیٹ دب دیتے ہیں جب بچہ رو رہا ہو، ہم چیز دب دیتے ہیں بچہ میں تنگ کر رہا ہو. آج کی ماں موبائل دے دے گی. ہمارے ابو ہمیں دیتے تھے ٹافیاں نماز پڑھنے. آج کے باپ اور ماں کا حال کیا ہے؟ میں پھر یہ بات کی نا کہ ابا جی تھک کر آئے، باپا کہا کہ درسا شور کیا یہ لو بیٹا موبائل کھیلو پب جی. اور ماں نے کہا نہیں بیٹا ابھی نم کی برائی رہ گئی ہے، تھوڑا رک جاؤ. بات اتنی سی ہے، ماں کا رتبہ بہت بڑا بالکل، لیکن تو نے اپنی شان ہی نہیں سمجھی. ذمہ داریاں بھی. میرے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا یا رسول اللہ
बाप का रुतबा बड़ा है माँ का, हुजूर ने फरमाया माँ। फिर या रसूल अल्लाह माँ का रुतबा बड़ा है बाप का, फरमाया माँ। फिर या रसूल अल्लाह माँ का रुतबा बड़ा है बाप का, फरमाया माँ। सुभान आखिरी बार अल्लाह। उसने फरमाया बाप। अच्छा, ये मुकाम है, वो जन्नत जिसके लिए आप और हम मेहनत जन्नत के लिए, अल्लाह के दीदार के लिए, लेकिन जाने के लिए तो वहां है ना, वो माँ के कदमों में रख दी। तुमने उसके कदमों के करो। तुम अगर माँ के कदमों को चूमते हो, तुम जन्नत की चौखट को चूमते हो। तुम्हें एहसास ही नहीं है कि इसकी चौखट क्या नाम क्या। यकीन माने, हम बेशक अल्लाह वालों के पास जाते हैं, दुआएं कराते हैं, यकीन माने सबसे बड़े वली आपके माँ और बाप हैं। सुभान माँ ने अल्लाह। दुआ कर दी ना, तेरी काया पलट जाती है। कैसे पलटती है आपको नहीं मालूम। मशहूर और मारूफ ये वाकया जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। यकीन माने, अल्लाह को हया आती है कि जब माँ अपने बच्चे की तरबियत कर देना तो उनके माँ बाप को दोज़ख में डाले। और फिर मैं मिसाल देता हूँ, आज की माँ की तरबियत कैसी होनी चाहिए और कैसी करनी चाहिए। एक कारी साहब के पास एक माँ गई, कहा मेरे बच्चा हाफिज नहीं है, इसे हाफिज कुरान बना दो। उन्होंने ठीक है भेज। जब भेजा, उम्र 4 साल से भी कम, कहा कि बेटा पढ़ो अलिफ लाम मीम, फरमाया ये मेरे हिफ्ज़ है। अच्छा, फिर फरमाया सयाकुल, फरमाया इन्हें इसे भी कहा कि ये भी मुझे हिफ्ज़ है। फिर कहा तिलकर रसूल, फिर फरमाया ये भी मुझे हिफ्ज़ है। इस तरह 15 पारे उस 4 साल के बच्चे को हिफ्ज़ थे। तो उस कारी साहब ने कहा कि तुम्हारी माँ ने झूठ बोला, तुम्हारी माँ ने झूठ बोला कि तुम तो हाफिज हो। तो मैं नहीं, मेरी माँ ने झूठ नहीं मिले, मेरी माँ झूठी नहीं, मेरी माँ सच्ची है। क्यों? क्योंकि मेरी माँ क्या करती, मेरी माँ भी 15 पारे की हाफिज है। वो जब मुझे दूध पिलाती पहले वजू करती, कुरान हाथ में लेती, वो पढ़ती जाती, मैं सुनता रहता, इस तरह मैं 15 पारे का हाफिज। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। वजह क्या है कि आज अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे की तरबियत हो, बाप घर में बैठ के कहते कि अब्बा जी घर पे नहीं है तो क्या होगा। माँ अगर कहते कि नहीं चीनी है मौजूद है लेकिन नहीं पड़ोसी को चीनी नहीं देनी, तो फिर क्या होगा। वो रुतबा इतना बड़ा है। मेरे नबी ने, ये रमजान है ना, ये सुनिए, 3 बातें बड़ी अहम फरमाई और मुस्तनद बुखारी मुस्लिम की हदीस है। वे आप जरा गौर से जी जी। क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे चढ़ रहे हैं, अमल कभी हुजूर ने नहीं किया। मिंबर पे चढ़ रहे हैं और मिंबर चढ़ रहे कैसे फरमा रहे, आमीन। क्या फरमा रहे, आमीन। आमीन। दूसरे मिंबर चढ़े फरमा आमीन, तीसरे मिंबर चढ़े फरमा आमीन। साहबा कहना पड़ा, आका ये पहले अमल नहीं देखा। फरमाया, हुजूर ने फरमाया बेशक जिब्रील अम्मी आए और कहने लगे, क्या कहते हैं, फरमाते हैं ये कहने लगे कि अगर किसी ने हुजूर आपका नाम सुना और दुरूद नहीं पढ़ा हलाक हो जाए। तो आपने फरमाया आमीन, दुरूद पढ़ लीजिए। दूसरा आपने फरमाया रमजान का महीना पाया और अपनी मगफरत नहीं फरमाया, हुजूर ने फरमाया आमीन। तीसरी बात बड़ी अहम है और ये खुली बात में फरमाया, अगर माँ बाप में से कोई एक भी मिल जाए और उनकी खिदमत करके जन्नत नहीं पा पाया, तो मालूम क्या है, नमाज अपनी जगह, हज अपनी जगह, रोजा अपनी जगह, लेकिन तुम्हें माँ बाप की खिदमत करने से जो जन्नत मिलती है, फरमाया अगर नहीं कमा पाया तो हलाक हो जाए। हुजूर ने फरमाया आमीन। ये मर्तबा है माँ का। और ये अकली दलील में समझा दूं कि माँ का मर्तबा क्या होता है। 9 महीने अपने बदन में एक इंसान बनाती है माँ। गौर से सुनिए, अल्लाह आंख देता है माँ के पेट में, कान देता है, बाल देता है, हड्डी देता है, गोश्त देता है, रूह देता है, पूरा इंसान माँ के बदन में मुकम्मल होता है, एक शय नहीं देता। पता है क्या, अल्लाह दांत नहीं देता। क्यों नहीं देता? इसलिए नहीं देता कि माँ के सीने को तकलीफ होगी। रब दांत ना दे कि माँ की सीने को तकलीफ होगी, ये बच्चा बड़ों के गालियां दे, हया नहीं आती, शर्म नहीं आती। सुभान अल्लाह, खुदा सुभान की अल्लाह। कसम, ये माँ का रुतबा है। सुभान अगर अल्लाह। तुम्हें मालूम हो जाए तो तुम उफ भी ना करो। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान जी बहुत शुक्रिया जो कहते हैं। रमशा से पूछ रहे हैं मीठा क्या बना रही है। रमशा की रमशा तरफ जरा बता दें आज आपने मीठा क्या बनाया है। जी, आज मैंने ओरियो स्ट्रॉबेरी डिलाइट बनाई है। ओरियो और चॉकलेट प्लेन कोई सा भी आप केक लेके उसको क्रश करके लेयर लगा दें। ठीक है। देन कोई भी ब्रांड की आप स्ट्रॉबेरी जेली ले लें। ठीक है। देन आप इसको हाफ कप या 1 कप दूध में बना के थिक सा पेस्ट बना लें, उसमें हाँ। स्ट्रॉबेरी एसेंस और शुगर शामिल कर दें। ठीक है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स का पाउडर ऐड कर दें। हाँ। देन उसकी आप लेयर लगा दें। जब वो ठीक है। ड्राई हो जाए देन इसे आप
अपनी फेवरेट टॉपिंग्स के साथ गार्निश कर दें। जबरदस्त झटपट रेसिपी है, बहुत easy है। जबरदस्त। और मैंने इसमें जायफल और जावित्री का पाउडर ऐड किया है पुलाव में, इससे क्या होगा बहुत अच्छी खुशबू आएगी। ठीक है। और यहाँ मैं जायफल और जावित्री की एक टिप शेयर करना चाहूंगी कि काफी लोग जो हैं वो आधे प्रोसेस में या स्टार्ट में जायफल जावित्री का इस्तेमाल करते हैं, जो कि बिल्कुल भी नहीं करना अच्छा। चाहिए। वो जो है ना वो खाने को कड़वा कर देता है। ओ फिर जब हम दम के टाइम पे जायफल और अच्छा। जावित्री का पाउडर ऐड करेंगे ना तो वो फ्रेशनेस हमें महसूस होगी खाने, जो आप कहती है ना कि खुशबू हाँ, है, खुशबू वो आ रही है। एंड में जायफल और आज जावित्री तो डालने सारे की के वजह सारे से होती है। खुशबू वाले लग रहे हैं माशाल्लाह। हाँ, खुशबू बहुत आ रही है। खुशबू बहुत आ रही है। अच्छा, हम हमारे आखिरी बहुत ही रमज़ान हमें जा रहा है और हम रमज़ान रुखसत हो रहा है, तो हम चाहेंगे कि आखिरी जो कलाम है हमारा अलविदाई कलाम ताहिर हाशमी से कहेंगे कि अलविदाई कलाम रमज़ान के हवाले से। क़ल्बे आशिक़ है अब पारा पारा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, कुल्फ़ते हिज्र फुरक़त ने मारा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। तेरे आने से दिल खुश हुआ था और ज़ौक़ इबादत बढ़ा था, और ज़ौक़ इबादत बढ़ा था। आहा अब दिल पे है गम का गलबा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। मस्जिदों में बाहर आ गई थी जो कदर जो आते नमाजी, मस्जिदों में बाहर आ गई थी जो कदर जो आते नमाजी, हो गया कम नमाजों का जज़्बा, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। बस में इफ्तार सजती थी कैसी, खूब सहरी की रौनक भी होती, खूब सहरी की रौनक भी होती, सब समा हो गया सोना सोना, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान, अलविदा अलविदा माह रमज़ान। जब गुजर जाएंगे माह 11 तेरी आमद
جب گزر جائیں گے ماہ 11 تیری آمد کا پھر شور ہوگا کیا بھروسہ میری زندگی کا الوداع ماہ رمضان کیا بھروسہ میری زندگی کا الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان سال آئند شاہ حرم تم کرنا ہم سب پہ یہ بس یہ کرم تم کرنا عطار پہ یہ کرم تم ہم کو طیبہ میں رمضان دکھانا ہم سب کو ہم کو طیبہ میں رمضان دکھانا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان سبحان اللہ بہت بہت اچھا پڑھا اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ لوگوں نے اتنی اچھی ٹرانسمیشن کی میں جانتا ہوں کہ آپ سب اس کو یاد رکھیں گے لیکن آخری بات ماں کے اوپر میں کر کے اپنی جگہ لوں گا کہ بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اللہ سے کہتے ہیں مولا تیرے انبیاء سارے جنت میں پڑوسی ہوں گے کوئی ایسا بھی ہے جو نبی نہ ہو لیکن جنت میں وہ نبیوں کا پڑوسی بن جائے فرمایا ہاں ایک قصائی ہے وہ نبیوں کا پڑوسی ہوگا سبحان اللہ تو اب وہ بڑے حیران فرمایا مولا اس نے کیا ایسا عمل کیا فرمایا اس نے ایک عمل کیا جا کر دیکھ کیا دیکھا تو عام طور پر وہ ایک قصائی ہے جو گوشت بیچتا ہے مال دینے میں وہ لین دین میں کھڑا ہے لیکن ہر مسلمان ہوتا ہے لیکن اتنا بڑا مرتبہ کیسے پایا حضرت موسیٰ بھید بدل کے گئے فرمایا مجھے چند وقت تمہارے ساتھ گزارنا ہے آخری باتیں کرنا بڑے غور سے سمجھ فرمائیے گا موسیٰ علیہ السلام اس کے گھر جاتے ہیں اس نے راستے میں کچھ لیا گھر جب گئے دیکھا دو بوڑھے اشخاص بیٹھے ہیں ایک ماں اور ایک باپ ہے اس نے اپنے ہاتھ سے روٹی کو گوند کر آٹے سے روٹی کو بنایا ایک نوالا چبا کر منہ سے اپنے باپ کو ڈالا ایک ماں کو ڈالا سبحان جب اللہ ماں کو ہچکی آئی نا تو بھاگا دوڑ کر پانی لینے تو ماں نے دعا کر دی اے اللہ ہمارا بچہ گناہگار ہے ہمارا بچہ قطع کار ہے لیکن ہمارا اطاعت گزار ہے اسے جنت میں نبیوں کا پڑوسی بنا دیا سبحان اللہ یہ ماں سبحان کی اللہ دعا تھی کہ اس قصائی کو جنت میں نبیوں کا پڑوسی بنا دیا یہ مقام و مرتبہ ہے ماں کا سبحان اللہ ماشاءاللہ اچھا ہماری ڈش بھی رمشا نے تیار کر لی ہے اور ہم الوداعی کرام کی طرف بڑھ گئے تھے تو ذرا سے کیمرہ مین سے میری درخواست ہے کہ دکھا دیں ماشاءاللہ بہت پیاری رمشا نے بنائی ہے اور اس کے بعد نوش رنگا رنگ ڈشز بنائی ہیں ماشاءاللہ تو آج جس طریقے سے حضرت یہ پروگرام تھا اور الحمدللہ تو رمشا اگر آپ یہاں ہو تو کیا آپ نے یہ پورا رمضان ٹرانسمیشن ہمارے ساتھ کی کیا دیکھا اور کیا گفتگو اچھا، کرنے کی جی بہت اچھا رہا ایکسپیرینس آپ لوگ کے ساتھ بہت مزہ آیا سب سے پہلے آپ لوگوں کا تھینکس آپ لوگوں نے بہت سپورٹ کیا کیونکہ یہاں پر میری کچھ غلطیاں تھیں جو مجھے پتہ چلی اور میں نے اپنے آپ کو یہاں کے پالش کیا اور آپ لوگوں سے سیکھا کچھ کہ اور آگے ان فیوچر کیا کرنا ہے عائشہ آپ نے ہمارا پورا رمضان ٹرانسمیشن ہمارے ساتھ کی کیسا آپ کو لگا ماشاءاللہ جس طریقے سے ہم جڑے ہیں اپنے یہ جو رمضان ہے ویسے تو ہمیشہ ہر سال ہی ماشاءاللہ سے بڑی رونق رہتی تھی اور پورے شہر میں ایک اہتمام ہوتا ہے لیکن یہ کہ میری زندگی میں یہ رمضان بہت الگ تھا
اتنی چیزیں سیکھنے کو ملی, اتنے نئے ایکسپیرینس ہوئے, علماء اکرام کے ذریعے اتنی میری مفید معلومات میں اضافہ ہوا ہے, آپ لوگوں کا پیار ملا ہے, ناظرین کا پیار ملا ہے, مزے مزے کے کھانے ملے رمشا اور مریم, اور اتنے اچھے نعت خواں آئے, میں نے اتنا کوئی انجوائے کیا ہے, اور ایسا رمضان اللہ کرے مجھے ہر سال نصیب ہو, اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ. طاہر آپ کو بہت شکریہ. جی رمشا کچھ کہہ رہی ہیں. میں ایک اور چیز کہنا چاہوں گی کہ لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے چلے جانے سے زندگی نہیں رک جاتی, لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ لاکھوں کے مل جانے سے ایک ماں کی کمی پوری نہیں ہوتی. سبحان اللہ, بہت وہ تمام کیا کہتے ہیں وقت بالکل میرے پاس یہ دے رہا ہے اشارہ کہ اب آپ بالکل آخری مومنٹ کی طرف ہی جاؤ گے. علامہ صاحب آپ کو بہت شکریہ, آپ نے اس طرح ہمارے سے گفتگو کی. ناظرین میری ماں بھی نہیں ہے اور والد بھی نہیں ہے, اور جس کی ماں زندہ ہے, اور جس طرح ہم نے آج کا یہ پروگرام کیا تو ان کی قدر کرے. دنیا میں وہ امیر ترین انسان ہے جس کی ماں زندہ ہے, اور ماں کے بغیر کچھ نہیں ہے. اور اگر آپ کی ماں اگر اس دنیا میں نہیں ہے تو کم سے کم جمعے کے روز یا مہینے میں ایک دفعہ قبرستان جا کے ان کے لیے دعا میں بھی یاد رکھا کریں, اور اپنی ہر دعا کے اندر اپنے جب بھی آپ کا ہو اٹھے تو اپنی ماں کو, اپنے والد کو, اور جتنے بھی لوگ اس دنیا پانی سے رخصت ہوئے ان کو ضرور یاد رکھیں. مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ زندگی ریال رہا ہے تو پھر اگلے سال اسی ایمان رمضان ابھی عید شو میں بھی انشاءاللہ ملاقات ہوگی, اور اگلے سال انشاءاللہ اسی ایمان رمضان ٹرانسمیشن میں آپ کے ساتھ ہوں گے, اور مختلف چینلوں پہ آپ اور بھی چیزیں دیکھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ زندگی ریال رہا ہے تو پھر آپ سے ملاقات کا شرف حاصل کریں گے. اور جب بھی آپ کا ہاتھ دعا کے لیے اٹھے تو اس خاکسار کو, عزیز کو, اور اپنے ماں باپ کو بھی اپنی دعا میں ضرور شامل کیجیے گا. اللہ حافظ.